बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हक़ाइक़। मैं हूँ आपके साथ फ़ाइज़ा शेराज़ी। आज के प्रोग्राम में आपको बताते चलें कि हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है मोहम्मद नौशाद अली साहब हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया नौशाद साहब आपका स्टूडियो में ज्वाइन करने के लिए। बैरिस्टर नुमान कैसर साहब हैं, लॉ एक्सपर्ट हैं। बहुत शुक्रिया नुमान साहब आपका हमें स्टूडियो में ज्वाइन करने के लिए। और अब से कुछ देर बाद हमें आरिफ अब्बासी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से भी ज्वाइन कर लेंगे। मैं ज़रा जान लेती हूँ बैरिस्टर साहब से। बैरिस्टर साहब, एक तो ये बता दें कि लॉ पास हो गया हुआ है कि अब बिला इजाज़त कोई विफाक में एहतजाज नहीं कर सकता। अब ये लोग एहतजाज करेंगे तो इन पे किस तरह से इम्प्लीमेंट होगा लॉ का और किस तरह से सख्तियाँ आएंगी। तो सर ये भी बता दें कि अगर इन पे सख्तियाँ आती हैं, अली अमीन गंडापुर के जो हैं ऑलरेडी नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी निकले हुए हैं, तो सूरत हाल अकॉर्डिंग टू लॉ क्या बनती नज़र आ रही है? जी शुक्रिया फ़ाइज़ा। देखें, जो बुनियादी आपने सवाल किया है कि वो कानून क्या है जिसकी बुनियाद पे अब अवाम को या किसी भी सियासी जमात को कैपिटल में इस्लामाबाद में एहतजाज करने का हक नहीं रहा। देखिए, मैं ज़रा इससे पहले कानून से ऊपर होता है आपका आइन। मैं पहले आइन की बात करूँगा। ठीक, आइन आपको ना सिर्फ सियासी जमात बनाने की बल्कि इसको चलाने की और इलेक्शन में लड़ने की भी आपको ये फंडामेंटल राइट देता है। उसके बाद एहतजाज का आपने जिक्र किया, एहतजाज का भी एक बुनियादी राइट है। मैं नौशाद साहब से बिल्कुल मुत्तफिक हूँ कि अगर कानून के पैरामीटर्स के अंदर रहते हुए वो एहतजाज किया जाए तो रियासत को ये हक देना हर सिटीजन के लिए ये बड़ा ज़रूरी है। अब रहा ये सवाल कि जो भी हालिया हिस्ट्री में अभी जो एक कानून पास किया गया है, वो बेशक पार्लियामेंट ने कानून पास किया है कि जो भी एहतजाज सर्टन रेड एरिया का भी उसमें देखा गया कि उधर एहतजाज नहीं किया जाएगा। लेकिन इससे पहले भी एक कानून हुआ करता था, ये कोई नया कानून नहीं है, मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर MPO। उसके तहत भी जो मुतलका DC है वो दफ़ा 144 लगा देता था या अदरवाइज भी कोई नेशनल सिक्योरिटी का जिक्र करके वो एहतजाज पर पाबंदी लगा देता था। सो ये NOC भी कैंसिल हो जाते थे। जी NOC भी, ये चीज़ें पहले भी मौजूद हैं और इनका कवानीन के तहत आपको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट विच इज़ NOC वो लेना पड़ता है। और ये बुनियादी सवाल है कि क्या इस एहतजाज से पहले PTI को ये NOC दिया जाता है या नहीं, या अगर दिया जाता है तो किस पैरामीटर्स के साथ, किन शराइत के साथ दिया जाता है। जिस जगह पे वो एहतजाज करना चाहते हैं क्या उसी जगह पे दिया जाता है या कोई और शहर से दूर जगह जैसे लाहौर में किया गया था वो जगह दी जाती है। तो ये पैरामीटर्स अपनी जगह मौजूद है। दूसरा, आपने अली अमीन गंडापुर वाली बात की, उनके खिलाफ यकीनन केसेस हैं। आमतौर पे इस सूरत हाल में होता क्या है कि आप एक प्रोटेक्टिव बेल लेते हैं, जिस इलाके से आप मूव करते हैं वहां से आप प्रोटेक्टिव बेल लेके फिर दूसरे इलाके में जाते हैं। राहदारी भी तो साथ चाहिए होती है उसकी। हाँ जी, राहदारी दूसरे इलाके जी उसी को राहदारी ही कहते हैं उसको, प्रोटेक्टिव बेल की उर्दू में इसको। जी हाँ बिल्कुल, दिसंबर की को डेट। बिल्कुल बिल्कुल, मैं यही जिक्र करने वाला था कि वो रिक्वायरमेंट होती है, वो रिक्वायरमेंट पूरी कर चुके हुए हैं। तो अगर वो इस्लामाबाद कैपिटल में आते हैं तो कम से कम वो जो एग्जिस्टिंग केसेस हैं उनके तहत उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की जा सकती। कार्रवाई नहीं हो सकती, वो उनको NOC जारी होता है, नहीं होता। नाज़रीन, बैरिस्टर साहब से जानते हैं। बैरिस्टर साहब, 24 तारीख को यानी कि ये कहा गया है कि डू और डाई मतलब फाइनल कॉल है। फाइनल कॉल का मतलब है कि रिजल्ट्स लेके निकलना है। अगर ये सक्सेस स्टोरी नहीं बनती है ये कॉल, तो इसका मतलब तो फिर तहरीक इंसाफ की जो बाकी मानदा क़यादत बाहर बैठी हुई है उसकी तो सियासत ख़त्म हो गई ऑलमोस्ट, जब तक बानी बाहर नहीं आते। देखिए, गुजारिश ये है कि अभी नौशाद साहब जिक्र कर रहे थे कि ये डू एंड डाई जो कॉल है, इसका मतलब है, जो मुझे इफेक्टिवली बात समझ आई, कि ये सियासी बात नहीं लगती कि डू एंड डाई तो गैर सियासी लोग करते हैं। एक हद तक मैं मुत्तफिक हूँ, लेकिन देखिए जो बड़ी अहम चीज़ समझने की ज़रूरत है, सबसे पहले किसी भी की भी ग्रीवेंस होती है पाकिस्तानी सिटीज़न की, हो पाकिस्तानी जमात हो, पाकिस्तानी लीडर हो, वो अपनी ग्रीवेंसेस लेके जाते हैं अदालतों में। अदालतें अगर इंडिपेंडेंट हों, अदालतें अगर आज़ाद हों, तो कम से कम आपको कोई उम्मीद होती है, हो सकता है आपको सड़कों में आने की जरूरत भी ना पड़े। आपको दुनिया इंडिपेंडेंट नहीं लगती? जी, मैं उसी पे अर्ज करता हूँ कि अब 26वीं आईनी तरमीम के बाद जो कुछ इंडिपेंडेंस थोड़ी सी बची थी उसका तो जनाजा निकाला जा चुका है। तो बड़े ही आसान लफ्जों में आपको बता देता हूँ, जिस तरीके से चीफ जस्टिस की सिलेक्शन की गई है, वो जो पैनल था पार्लियामेंट्री कमेटी का, उसमें हुकूमत और उसकी कोलिशन की जमातों की उसमें अक्सरियत थी। सो यानी कि हुकूमत जिसके केसेस अदालतों के सामने आने हैं, उन्होंने ये पिक एंड चूज करना है कि उनका चीफ जस्टिस कौन होगा। कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का जिक्र हुआ, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट और कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच इफेक्टिवली एक ही चीज है। ये आपने एक अदालत के अंदर अदालत बना दी है। इस कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के ऊपर चीफ जस्टिस आपने जैसे भी बना दिया है, उसका इस कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के ऊपर कोई कंट्रोल नहीं है। इफेक्टिवली यू हैव 2 चीफ जस्टिस। एक चीफ जस्टिस वो है जो आपके क्रिमिनल और सिविल केसेस देख रहा है, और एक चीफ जस्टिस वो है जो आपके कॉन्स्टिट्यूशनल केसेस देख रहा है।
اور اس کانسٹیٹیوشنل بینچ کو بنانے والا بھی جو آپ کا بینچ تھا جوڈیشل کمیشن کا، اس میں بھی اکثریت آپ کی حکومتی ممبران کی بنتی ہے. اس پہ اعتراض ہے. جی میں تھوڑا سا عرض کرتا ہوں. دیکھیں اگر آپ جوڈیشل کمیشن کی ممبرشپ دیکھیے گا تو اس میں ایک چیف جسٹس ہیں، 3 سینئر موسٹ ججز ہیں، ٹھیک ہے، ایک آپ کے اب کانسٹیٹیوشنل ہیڈ آ گئے ہیں الٹیمیٹلی. اس کے بعد آپ کے 2 ممبر نیشنل اسمبلی ہیں، 2 ممبر قومی اسمبلی ہیں، اٹارنی جنرل آف پاکستان ہیں. مجھے پرسنلی اس چیز میں سیاستدانوں کے اس میں انوالومنٹ پہ اعتراض ہے. جی میں ایگزیکٹلی میں اسی چیز مجھے بھی اگر 2 منٹ دے دیجیے میں سر اسی میں ذرا تھوڑا تجزیہ مکمل کرنا چاہوں گا نشاط صاحب آپ کی اجازت سے. جی پلیز جلدی کیجیے. تو یہ جو انڈیپینڈنس کی آپ بات کر رہے ہیں، انڈیپینڈنس تو مجھے دور دور تک اب نظر نہیں آ رہی. پہلے کم از کم ایک یہ ضرور ہوا کرتا تھا کہ چیف جسٹس سینیورٹی کی بنیاد پہ بنا کرتا تھا، وہ صحیح بنتا تھا، وہ غلط بنتا تھا، وہ جسٹس ثاقب نثار آتا تھا، وہ جسٹس عمر عطا بندیال آتے تھے. دیکھیں یہ کہہ دینا کہ وہ کیپیبل نہیں ہے، کیسے کیپیبل نہیں ہے؟ وہ 15-20 سال آپ کی جوڈیشری میں گزار کے آئے ہیں، کسی بنیاد پہ. بیرسٹر صاحب یہ تو 26ویں ترمیم بات یہ ہے کہ بیرسٹر صاحب تو اعتراض کر رہے ہیں، لیکن پاکستان تحریک انصاف نے اعتراض نہیں کیا. وہ اس جوڈیشل کمیشن کا حصہ تھے، اس وقت وہاں بیٹھے ہوئے تھے، موجود تھے ان کے صاحبان. پھر چیف جسٹس صاحب نے بھی اس کے اوپر کوئی جو ہے اعتراض نہیں اٹھایا. یا دیکھیں میں نشاط صاحب نے ذکر کیا کہ یہ ساری آئینی ترمیم پی ٹی آئی نے تو ایڈمٹ کی ہیں، وہ تو اجلاس کا حصہ تھے. لیکن میں اس وقت ایک وکیل کے طور پہ میں ایک بہت بڑا سٹیک ہولڈر ہوں عدلیہ کی آزادی کے لحاظ سے. میں اس لحاظ سے بات کر رہا ہوں کہ جب ایک کلائنٹ یا ایک پٹیشنر یا رسپونڈنٹ جس نے کورٹ کے سامنے آنا ہے وہ ججز چوز کرے گا، وہ بینچز کی کمپوزیشن چوز کرے گا، تو یہ کہاں کا انصاف ہے؟ میرا جو کس پہ اعتراض ہے؟ 86 سے زیادہ ممالک ہے جہاں پر یہ ہو رہا ہے، بشمول وہ تمام ماڈرن ورلڈ کے ان ممالک کے جن کی مثال دی جاتی ہے، جن کی خاص طور پر پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ جن کا واویلا کرتی ہے، جن ممالک کی بات کرتی ہے، جن ممالک کی عدلیہ کی مثالیں دی جاتی ہیں، وہاں پر یہ پروسیس چل رہا ہے. اور ایک اور بہت بڑا مسئلہ ہمارے ہاں یہ ہے کہ ہمارے ہاں تھوڑی سی نا ڈیفینیشنز کا بڑا مسئلہ ہے. آئین میں کہیں نہیں لکھا ہوا کہ جناب وہ اس سے بھی پوچھنا ہے، میرے سے بھی پوچھنا ہے، آپ سے بھی پوچھنا ہے. بھائی وہ نمائندے الیکٹ کر کے اسمبلی میں بھیجے اس لیے جاتے ہیں کہ یہ ان کا کام ہے کہ انہوں نے لیجسلیٹ کرنا ہے، میرے اور آپ سے نہیں پوچھنا. یہ بہت بڑا مسئلہ ہے ہمارے یہاں پہ. ہمارے یہاں ڈیفینیشنز ہی بدل دی گئی ہیں چیزوں کی. وہ کہتے ہیں کہ جس کا کام اسی کو ساجے. یہ جو انٹرپریٹیشن والی نشاط صاحب ذکر کر رہے ہیں نا، یہ ایک پورا انٹرپریٹیشن کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے جو آئین کے اندر اگر ڈیفینیشن موجود ہیں، ان کانٹیکسٹ ہم ساری کی ساری ڈیفینیشنز پڑھتے ہیں، اور اگر کہیں ڈیفینیشن نہ ملے تو ہم ڈکشنری میننگ بھی استعمال کرتے ہیں. پورا ایک طریقہ کار ہے. سو اس کو بلیک لا ڈکشنری کا جو قانون کے اندر وہ والی بلیک لا قانون کے اندر وہ والی ڈیفینیشن یقیناً اس کا سہارا بھی لیا جاتا ہے. دیکھیں میں جو بنیادی بات کر رہا تھا ابھی آپ کی بات کا بھی میں جواب دیتا جاؤں گا. شاہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ دنیا بھر کے ملکوں میں یہ چیز رائج ہے. میں بڑا سمپل سے سوال کرنا چاہوں گا کہ دیکھیں میں تو اس حد تک بھی کہتا ہوں کہ جمہوریت کا جو طریقہ کار ہمارے اوپر پہنا دیا گیا ہے، برطانیہ نے یہ جمہوریت 1000 سال کی اسٹرگل کے بعد حاصل کی ہے. امریکہ نے یہ جمہوریت 300-400-500 سال کی اسٹرگل کے بعد حاصل کی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ بنا بنایا سسٹم کسی بھی سوسائٹی کے اوپر ڈال دینا وہ نظام کبھی بھی نہیں چل پائے گا. ہم نے اپنے نظام کے مطابق، اپنے طریقہ کار کے مطابق کہ جس کو تک طاقت دی جاتی ہے وہ مادر پدر آزاد ہو جاتا ہے. یہ جوڈیشری کے ساتھ بھی چاہیے. انفارچونیٹلی آر ٹی ایس والی حکومت اور جمہوریت بھی آپ کو یاد رکھنی چاہیے، اور وہ والی عدلیہ بھی آپ کو یاد رکھنی چاہیے جس کرنل صاحب کی میں وہ آپ کو بتا رہا تھا. ٹھیک، میں بیرسٹر صاحب لاسٹ 20 سیکنڈز ہیں، چند سیکنڈز میں وائنڈ اپ کر دیں. احتجاج کی کال کامیاب رہے گی؟ جی مجھے لگتا ہے کہ کامیابی اس پہ مجھے جو نظر آ رہا ہے ایز انڈیپینڈنٹ ایک شخص کہ جب اس حد تک ظلم ہو جاتا ہے، وہ کہتے ہیں ظلم جب اس حد تک بڑھ جاتا ہے تو مٹ جاتا ہے. پچھلے 2-3 سالوں سے جس حد تک ناانصافیاں پی ٹی آئی سے ہوئی، 9 مئی کا جس طرح ان پہ الزام لگایا گیا، اس کے بعد بھی ان کے لوگوں کو گرفتار کیا گیا، ابھی حاجی امتیاز اور حاجی اجاز کا ذکر کیا گیا، ان کے گھروں میں ان کی ماؤں، بیٹیوں اور بیویوں پہ جو تشدد اور الزامات لگائے گئے، وہ ساری چیزیں ہم سب کے سامنے ہے کہ اس حد تک ظلم آگے جا چکا ہے. تو یہ ظلم اگر ختم ہونا ہے، دیکھیں کسی نہ کسی سٹیج پہ ظلم نے ختم ہونا ہے، اور مجھے یہ لگتا ہے کہ انشاءاللہ یہ کامیابی ہوگی. ٹھیک، بہت شکریہ نوشاد صاحب آپ کا اسٹوڈیو میں جوائن کرنے کے لیے. بیرسٹر نعمان کیسر آپ کا بھی اسٹوڈیو میں جوائن کرنے کے لیے. چودھری طاہر صاحب مسلم لیگ نون سے آپ نے جوائن کیا، آپ کا بھی بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین آج کے پروگرام سے دیجیے گا اجازت. بشرط زندگی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.